अस्सलाम वालेकुम। मैं सबा मोहम्मद मज़हब सीरीज़ के 9वें हिस्से के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मज़हब सीरीज़ की इब्तिदा में हमने ये बात जानी थी कि आज से तकरीबन 2 लाख साल पहले लोग मजहबी होना शुरू हो गए थे, और ये बात हमें इस तरह पता लगी थी कि उस ज़माने के लोगों ने अपने मुर्दों को दफनाना शुरू कर दिया था। और मुर्दों को दफनाने की मंतक ये थी कि उनका मानना ये था कि इस ज़िंदगी के बाद भी कोई ज़िंदगी है जहाँ पर मुर्दे का सफ़र जारी रहता है। और हमने ये भी सवाल किया था कि उस ज़माने के लोगों को ये आगही कैसे हासिल हुई कि ये दुनिया आखिरी दुनिया नहीं है, बल्कि इस दुनिया के बाद भी कोई आलम ऐसा है जिसमें रूहों का या शऊर का सफ़र जारी रहता है। और इस बात के तहकीक के लिए हमने 2 नज़रियों को देखा था, जिसमें पहला नज़रिया मटीरियलिज़म था और दूसरा नज़रिया आइडियलिज़म था। और इसी तरह हमने जानने के 4 तरीक़ों के बारे में भी आगही हासिल की कि हम ये पता लगा सकें कि अगर हम किसी चीज़ के बारे में कोई आगही रखते हैं तो वो कौन से ऐसे तरीक़े हैं जिनके ज़रिए हम कुछ तहकीक कर सकते हैं या हम इल्म की रसाई हासिल कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम इन दोनों नज़रियों और इन जानने के 4 तरीक़ों को मद्देनज़र रखते हुए इस सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे कि हमारे बुज़ुर्गों को ये बात कैसे पता लगी कि ये दुनिया आखिरी दुनिया नहीं है और मरने के बाद भी कोई दुनिया है। पहला नज़रिया जिसके बारे में हमने जाना था उसे हम मटीरियलिज़म या मादियत परस्ती कहते हैं। इससे मुराद ये है कि इस दुनिया की हकीकत महज मादा है, और जब हमारा जिस्म या ये दुनिया ख़त्म होगी तो कुछ ऐसा नहीं रहेगा जो बचेगा। और इस नज़रिए के साथ जो जानने का तरीक़ा हम आहंगी रखता है वो एम्पेरिसिज़म है। एम्पेरिसिज़म सिर्फ़ हवास की नॉलेज को सही मानता है, और इस नज़रिए का मानना ये है कि इल्म सिर्फ़ वही है जो हम अपने ज़ाती तजुर्बे से या अपनी 5 हवास से हासिल कर सकते हैं। चूँकि आजकल की साइंसी दुनिया में ये नज़रिया बहुत ज़्यादा डोमिनेंट हुआ है, लिहाजा मटीरियलिज़म का मानना ये है कि इंसान मजहबी जब हुए तो ये उनके ज़हन का कोई मुग़ालता था, कोई उनको गलत फ़हमी हो गई थी जिससे वो इस नतीजे पर पहुँचे कि कोई गैर मावराई हस्तियाँ मौजूद हैं। और चूँकि हम अपने 5 हवास से आज तक किसी रूह के बारे में या किसी गैर मावराई हस्ती के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन हासिल नहीं कर सके हैं, लिहाजा ऐसी कोई हस्ती ना एग्ज़िस्ट करती है और ना ही ये इल्म सही है। ये बात मैं बताती चलूँ कि वो मज़हब का तारीख़ी हैसियत से इनकार नहीं करते। वो ये मानते हैं कि मज़हब एक बहुत कदीम ज़माने से इंसानों के साथ मौजूद है, लेकिन उसकी अपनी कोई हकीकत है, वो इस बात को तस्लीम नहीं करते, और वो इसी नतीजे पर आज भी कायम हैं कि ये इंसानों के अपने ज़हन की इख्तिरा है। मटीरियलिज़म के बरक्स दूसरा नज़रिया आइडियलिज़म है, जिसका मानना ये है कि असल हकीकत शऊर है। वो मादे को मानते हैं लेकिन उसको सानवी हैसियत देते हैं। और इस नज़रिए के साथ जो जानने का तरीक़ा हम आहंगी रखता है वो रैशनलिज़म है। रैशनलिज़म वो नज़रिया है जो ये बताता है कि हम अपनी अक्ली इस्तदलाल के ज़रिए दुनिया की हकीकत तक पहुंच सकते हैं। ये नज़रिया ये बताता है कि अगर हमारे बुज़ुर्ग मजहबी हुए थे तो वो अपने अक्ली इस्तदलाल से इस नतीजे पर पहुँचे थे कि जब हम इंसान कोई चीज़ तख्लीक करते हैं तो उसके पीछे कोई खालिक मौजूद होता है। इसी तरह ये जो दुनिया तख्लीक में आई है इसके पीछे कोई ना कोई खालिक ज़रूर है। और इस नज़रिए के तहत उन्होंने ये जाना कि अगर कोई खालिक मौजूद है तो फिर उसके साथ हमारा क्या रिश्ता है, और इस सोच के नज़रिए में फिर उन्होंने अपने मज़ाहिब को अहम माना। यानी ये कि आइडियलिस्ट्स और रैशनलिस्ट्स इस बात को हकीकत मानते हैं कि मज़हब हैं और इंसानों का अपने खालिक के साथ कोई ना कोई रिश्ता ज़रूर है।
تیسرا جاننے کا طریقہ انٹیوشنزم ہے۔ انٹیوشنزم، جسے ہم چھٹی حس، الہام یا وحی کہیں گے، اس نظریے کا ماننا یہ ہے کہ ہم حقیقت تک خود پہنچ سکتے ہیں، یعنی اس کے لیے ہمیں کسی عقلی استدلال کی ضرورت نہیں ہے، مگر جو بھی حقیقت ہے اس کو ہم خود محسوس کر سکتے ہیں۔ چونکہ انٹیوشنزم یا وجدانیت کا یہ ماننا ہے کہ لوگ ذاتی تجربے کی بنا پر حقیقت تک پہنچ سکتے ہیں، لہٰذا اس زمانے کے لوگوں کو یہ بات اپنے ذاتی تجربے سے پتہ لگی ہوگی کہ غیر ماورائی ہستیاں موجود ہیں اور مرنے کے بعد بھی انسان کا سفر جاری رہتا ہے۔ یہاں یہ بات اہم ہے کہ انٹیوشنزم یا وجدانیت ذاتی تجربے کو اہم مانتا ہے، لیکن یہ ذاتی تجربہ ہمیں ہمارے 5 حواس سے نہیں ملتا، بلکہ ہماری کوئی چھٹی حس ہوتی ہے یا کوئی الہام ہوتا ہے جو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کیا سچ ہے۔ لہٰذا اس جاننے کے طریقے کو، جو کہ ڈائریکٹ ہے، جو کہ ہم نے خود ایکسپیرینس کیا ہے، مٹیریلزم کے جاننے کے طریقے سے مختلف سمجھنا چاہیے۔ مٹیریلزم کا ماننا یہ ہے کہ صرف 5 حصے ہیں جن کے ذریعے ہم علم حاصل کر سکتے ہیں، اور وہ ڈائریکٹ علم ہوتا ہے، لیکن انٹیوشنزم کا یہ ماننا ہے کہ چھٹی حس بھی ایک اہم حس ہے، اور اس کے ذریعے ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ حقیقت کیا ہے۔ اگر ہم مذاہب کی ابتدا کو دیکھیں تو ہمیں اس کے اندر وجدان یا وحی ضرور نظر آتی ہے۔ اگر ہم بدھزم کی بات کرتے ہیں تو گوتما بدھا، جن سے بدھزم مذہب کی ابتدا ہوئی، وہ ایک لمبا عرصہ سچ کی تلاش میں رہے، اور بالآخر وہ ایک درخت کے نیچے جا کر بیٹھ گئے، اور جہاں پر انہوں نے مراقبے کیے یا کسی ایک گہری سوچ میں وہ گم رہے، اور پھر ان پر حقیقت آشکارا ہوئی، یعنی ان پر الہام ہوا، یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان کی چھٹی حس نے ان کو یہ بتایا کہ حقیقت کیا ہے۔ اسی طرح تقریباً تمام ہی مسلمان اس بات سے واقف ہیں کہ اسلام کے ظہور سے پہلے حضرت محمد غار حرا میں جایا کرتے تھے اور وہاں پر غور و فکر کیا کرتے تھے، اور اسی غار کے اندر پھر ان پر پہلی دفعہ وحی نازل ہوئی تھی۔ چوتھا جاننے کا ذریعہ اتھارٹی یا باوثوق ذرائع ہے۔ ہمارے قدیم بزرگ جب مذہبی ہوئے ہوں گے تو وہ اس بات پر ہوئے ہوں گے کہ ان کو کسی باوثوق ذرائع سے یہ حقیقت پتہ لگی ہوگی کہ یہ دنیا حتمی دنیا نہیں ہے، بلکہ اس کے علاوہ بھی عالمین ہیں۔ اب جن باوثوق ذرائع سے ان کو یہ بات پتہ لگی ہوگی، ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ اپنے انٹیوشن کے ذریعے اس علم تک پہنچے ہوں، یا ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ اپنے عقلی استدلال سے اس نتیجے تک پہنچے ہوں۔ میں یہاں پر یہ وضاحت کرتی چلوں کہ یہ صرف میری قیاس آرائی ہے کہ ان وجوہات کی بنا پر ہمارے بزرگ مذہبی ہوئے ہوں گے۔ ہم میں سے کسی کے پاس بھی ابھی تک کوئی ایسی حتمی نالج نہیں ہے کہ جس کی بنا پر ہم یہ کہہ سکیں کہ یہ وہ وجہ تھی جس کی بنا پر ہمارے بزرگ مذہبی ہوئے تھے۔ لیکن آج کل جو علم ہمارے پاس اویلیبل ہے اور میسر ہے، میں نے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سیریز بنائی ہے، اور میں نے اپنی قیاس آرائی کی ہے۔ ماضی قدیم میں جانا اور پھر کسی حتمی طریقے سے یہ بات کہنا کہ وہ وجوہات کیا تھیں جس کی بنا پر ہمارے بزرگ مذہبی ہوئے تھے، مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ بات ممکن ہے۔ ہم آج کے زمانے میں رہتے ہوئے صرف قیاس آرائی ہی کر سکتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ آج کے زمانے کا غالب نظریہ جو کہ مٹیریلزم ہے، کیا ہمیں اس کو سچ مان لینا چاہیے؟ مٹیریلزم جو کہ بڑے دبنگ طریقے سے اس بات کو پروموٹ کرتی ہے کہ اصل صرف مادیت ہے، کوئی روح نہیں ہے، کوئی ایسے عالمین نہیں ہیں جہاں پر روح کا سفر جاری رہتا ہو، تو کیا وہ سچ ہے؟ اور اس کے علاوہ جو باقی نظریے ہیں، یعنی آئیڈیلزم، اور جو باقی جاننے کے طریقے ہیں، یعنی ریشنلزم، انٹیوشنزم اور اتھارٹی، کیا وہ غلط ہیں؟ اس بارے میں ہم انشاءاللہ اگلی دفعہ بات کریں گے۔ اگر آپ کو یہ پریزنٹیشن پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، اور جہاں بھی رہیں اپنا بھی خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں۔